वेलकम टू आरजीएन अपडेट्स। जमदा के इंतकाम ने पूरा खानदान तबाह कर दिया, लेकिन अभी भी जमदा का इंतकाम मुकम्मल नहीं हुआ। नादरीन, नेक्स्ट एपिसोड में जमदा कौन सा इंतकाम लेगी और चिनार खान अपने हद से बड़े गुस्से में आखिर क्या गलती कर बैठेगा और आगे स्टोरी में क्या होने वाला है, आज की इस वीडियो में हम यही सब कुछ डिस्कस करेंगे। नादरीन, आज हम बात करने वाले हैं ड्रामा सीरियल खई की एपिसोड 13 और आगे कहानी के बारे में। ड्रामा खई इस वक्त बहुत ही सनसनीखेज हो चुका है। इतना डिफरेंट ड्रामा आज से पहले बिल्कुल नहीं बना। इस टाइम दो ड्रामे सबसे अच्छे जा रहे हैं, एक ड्रामा खई और दूसरा अखाड़ा। बहुत ही मुनफरिद और यूनिक ड्रामे हैं। तो अब हम स्टोरी की बात करते हैं। नादरीन, जैसा कि आप जानते ही हो कि जमदा के आग लगाने की वजह से बरलास ने पामीर को कत्ल कर दिया और यहीं से उनके खानदान का अंजाम शुरू हो गया। ये दूसरा जनाजा था जो जमदा की वजह से उठा। अब इसके बाद एक से एक जनाजा उठता ही जाएगा। नादरीन, जिस सनसनीखेज मोड़ पे ड्रामा खत्म हुआ है, हम उसी के बारे में बात करेंगे। पूरा घर अब ये तो जान ही चुका है कि बरलास ने अपाना की वजह से पामीर को कत्ल किया। बादशाह खान चाहता तो बरलास को माफ कर देता, लेकिन वो कैसे माफ करता, और अगर वो कर भी देता तो उसकी बीवी हरगिज ऐसे ना करने देती। और ठीक भी है, आखिर उसने अपना बेटा खोया था तो कैसे अपनी आंखों के सामने उसके कातिल को हंसते खेलते देखती, चाहे वो भी जितना मर्जी करीबी था। लेकिन औलाद से बढ़कर तो कोई नहीं होता ना। नादरीन, जमदा सब कुछ करना तो चाहती है, लेकिन वो चाहती है कि अभी उसके बारे में किसी को पता न चले कि ये सब कुछ वो करवा रही है, क्योंकि इस तरह उसका इंतकाम कंप्लीट नहीं होगा और उसका इंतकाम इनके पूरे खानदान को मरवा के ही होगा पूरा। हत्ता कि वो चिनार खान के छोटे बच्चे को भी नहीं छोड़ेगी। उसके साथ क्या करने वाली है ये हम आगे आपको कहानी में बताएंगे। नाजरीन, सबके समझाने के बावजूद बादशाह खान अपने बेटे के खून का बदला लेना चाहता है। चिनार खान ने और दुराब ने कोशिश तो की है उसको ठंडा करने की, लेकिन गुलाब खान उसके साथ है। वो भी यही चाहता है कि बरलास को सजा दी जाए। नाजरीन, उनकी मीटिंग में जो फैसला होता है कि बरलास को कल कत्ल कर दिया जाएगा, तो चिनार खान वहाँ से उठकर तो चला जाता है। उसकी बीवी बहुत ही आहो पुकार करती है कि मेरे बेटे को ऐसे कैसे कत्ल किया जाएगा, तो वो कहता है इसने कत्ल किया है, खून का बदला खून ही होता है। तो नादरीन, आपको ये दिखाया जाएगा कि रात को उसको कत्ल किया जाना होता है। दुराब खान सबको कह देता है कि कोई भी मर्द या औरत घर से बाहर मत जाए, और टाइम मुकर्रर हो जाता है कि रात के इस पहर बरलास खान बाहर आएगा और बादशाह खान उसको कत्ल करेगा, और उस टाइम कोई भी बाहर ना आए। तो नादरीन, बहुत ही तकलीफ दे मनाजर होते हैं। एक तो कत्ल कोई हो जाए तो उसका तो दुख होता है, एक पता हो कि इसको अभी थोड़ी देर बाद कत्ल किया जाना है, तो सोचो उस माँ पे क्या बीतेगी। तो यही कुछ हो रहा होता है। बरलास की माँ उससे लिपट लिपट के रो रही होती है, लेकिन बरलास अपनी माँ को कहता है कि माँ, ताया को बुझाने दे अपने खून की प्यास, मैंने भी तो अपनी प्यास बुझाई थी ना। इसके बाद वो आखिरी दफा अपाना को मिलने के लिए जाता है, तो अपाना भी वहाँ पे बहुत ज्यादा रोती है। ये तो वो जान ही चुकी होती है कि ये सब कुछ उसी के लिए तो उसने किया है, लेकिन ये सब कुछ करके भी उसके हाथ क्या आ रहा है, सिर्फ मौत ही तो आ रही है। नादरीन, आपको दिखाया जाएगा कि चिनार खान जमदा के कमरे में बैठा होगा और बहुत ही गमजदा होगा। उससे अपने दिल का हाल कह रहा होगा। दिल का हाल कहते हुए एक पल के लिए नहीं सोचा कि मैंने भी तो उसके भाइयों को और उसके बाप को मारा था, उस पे क्या बीती होगी। दिल तो सबका एक जैसा होता है, रिश्ते सबके एक जैसे होते हैं, लेकिन वो चिनार खान का डायलॉग है ना कि हमारे खून में दो चीजें नहीं है, एक माफी और दूसरा रहम। तो इसी वजह से दूसरों के लिए ना उसके खून में माफी है ना रहम है। इसी वजह से तो बरलास भी चिनार खान को कहता है कि आपने भी तो एक लड़की की खातिर 3-3 कत्ल किए थे, तो मैंने कर दिया तो क्या हुआ। तो चिनार खान आगे से कहता है कि अगर मैं ना मारता तो वो लोग तुम सबको खई कर देते। हालांकि वो नहीं जान रहा होता है कि खई तो अभी भी हो रहे हैं, मर्दों के हाथों ना सही एक औरत के हाथों तो हो ही रहे हैं ना। चिनार खान उसके पास रोद हो रहा होगा और जमदा बहुत ही नफरत और हकारत से देख रही होगी। तो वहाँ पे वो चिनार खान को कहेगी कि तुम गम ना करो, तुम सही कह रहे हो, जवान औलाद का दुख तो बहुत ज्यादा होता है। तो मैं तुम्हें एक मशवरा देती हूँ, इससे पहले कि बादशाह खान तुम्हारे बेटे को कत्ल करे, तुम उसको खई कर दो, क्योंकि हो सकता है कि वो तुम्हारे बेटे को मारने के बाद छोटे बेटे को भी मार दे। तो नाजरीन, चिनार खान को जमदा की बात दिल को लगती है। वो कहता है कि तुम बिल्कुल ठीक कह रही हो, और वो आंसू पूंछ के उठ जाता है। और इसके बाद नाजरीन दिखाया जाएगा कि वो वक्त आ जाएगा
گا جب برلاس کے قتل ہونے کا ٹائم ہوگا۔ برلاس بہت ہی زیادہ تیار ہو کے سرما لگا کے خوشبو لگا کے ریڈی ہوا ہوتا ہے، اپنی ماں کو کہتا ہے کہ جب مرنے ہی جانا ہے تو شان سے جاؤں، تیار ہو کے جاؤں۔ اس کی ماں بہت زیادہ غمزدہ ہوتی ہے، لیکن چنار خان بالکل بھی اب دکھی نہیں ہوتا، کیونکہ وہ فیصلہ کر چکا ہوتا ہے کہ جیسے ہی بادشاہ خان میرے بیٹے کو قتل کرنے لگے گا میں اس سے پہلے ہی اسے مار دوں گا۔ اور ناظرین دوسری طرف دکھایا جائے گا کہ گلاب خان کے دل میں بھی یہ شبہ ہوتا ہے کہ چنار خان اتنی آسانی سے اپنے بیٹے کو مرنے کے لیے کیسے پیش کر رہا ہے۔ اس کے دل میں شبہ ہوتا ہے کہ یہ کوئی نہ کوئی غلط بات کرے گا، تو اس لیے وہ بھی ذہنی طور پہ تیار ہوتا ہے۔ تو جیسے ہی قتل کا وقت آتا ہے برلاس کو باہر بلایا جاتا ہے، بادشاہ خان اس کو کہتا ہے کہ گھٹنوں کے بل بیٹھ جاؤ۔ وہ بیٹھ جاتا ہے اور اپنے تائے کے آگے ہاتھ جوڑتا ہے کہ مجھے معاف کر دیجئے، لیکن بادشاہ خان کے ذہن میں اس وقت پامیر کا چہرہ گھوم رہا ہوتا ہے۔ جیسے ہی اس کی آنکھوں کے سامنے پامیر کا چہرہ آتا ہے تو وہ پسٹل تان لیتا ہے، اس کا خون جوش مارنے لگ جاتا ہے کہ اب تو میں اسے نہیں چھوڑوں گا۔ اور ناظرین اس کے بعد دکھایا جائے گا کہ بادشاہ خان برلاس کو گولی مارتے ہوئے کافی زیادہ سوچ میں پڑ جاتا ہے، پسٹل تانے اسے کافی لمحے ہو جاتے ہیں۔ آخر وہ دل میں فیصلہ کر لیتا ہے کہ میں اسے نہیں ماروں گا، اور جیسے ہی وہ فیصلہ کرتا ہے تو وہ غلط نشانہ لے کے فائر کر دیتا ہے۔ گولی برلاس کو نہیں لگتی ہے، لیکن دوسری طرف گلاب خان بھی تیار کھڑا ہوتا ہے، اس کو پتا ہوتا ہے کہ یہاں کچھ نہ کچھ ہونا ہے۔ اس نے بھی برلاس کی طرف گن تانی ہوتی ہے، اور ادھر سے چنار خان بھی ریڈی ہوتا ہے۔ وہ دیکھتا ہے کہ گلاب خان نے اس کے بیٹے پہ اسلحہ تانا ہوا ہے، تو وہ گلاب خان کی کنپٹی پہ پسٹل رکھ دیتا ہے، اور ناظرین اس طرح سے یہاں پہ دو جنازے اٹھتے ہیں۔ تو ناظرین یہاں پر چنار خان کے ہاتھوں گلاب خان قتل ہو جاتا ہے۔ دوسری طرف آپ کو دکھایا جائے گا کہ بادل بھی چھپ کے اس موقع پر موجود ہوتا ہے۔ جیسے ہی گولی گلاب خان پہ چلتی ہے تو وہ بادشاہ خان پہ چلا دیتا ہے، تو یوں اس گھر سے ایک ساتھ دو جنازے اٹھتے ہیں۔ چنار خان کو پتا ہوتا ہے کہ بادشاہ خان کو میں نے نہیں مارا، تو پھر وہ سوچ رہا ہوتا ہے کہ گولی کہاں سے آئی۔ اور ناظرین بادشاہ خان کی بیوی اتنا بڑا غم سہ کر بالکل ہی اپنے ہوش و حواس کھو دیتی ہے، پہلے بیٹے کا دکھ پھر شوہر کا دکھ، اس کی زندگی تو جیسے برباد ہی ہو گئی ہوتی، بالکل زمدہ کی طرح۔ اور ناظرین وہ زمدہ کی ماں کی طرح وہ بھی پاگل ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد آپ کو دکھایا جائے گا کہ چنار خان اس لڑکے کے گھر میں جائے گا جس کے باپ کا انگوٹھا کاٹا تھا اور جس کے گھر میں بادل نے پناہ لی تھی، اس کو پکڑ کے لے آئیں گے، کیونکہ اس کو پتا ہوتا ہے کہ گولی بادل نے ہی چلائی تھی۔ اور ناظرین یہاں پہ وہ اس سے تفتیش کریں گے کہ ہمیں بتاؤ، وہ نہیں بتائے گا تو یہ لوگ اسے بھی گولیاں مار دیں گے۔ اور ناظرین اینڈ میں آپ کو بتانے والی ہوں کہ زمدہ چھوٹے بچے کے ساتھ کیا کرے گی۔ اور ناظرین اینڈ میں جب دوراب خان بھی مر جائے گا، صرف چنار خان رہ جائے گا اور اس کے دونوں بھائی بھی مر چکے ہوں گے، تو زمدہ چھوٹے بچے کو اپنے ہاتھوں سے قتل کرے گی۔ لیکن یہ سب کچھ تقریباً اینڈ کے قریب ہوگا، تو اس طرح یہ ڈرامہ بہت ہی انٹرسٹنگ ہے۔ اگر آپ نے نہیں دیکھا تو آپ کو ضرور دیکھنا چاہیے۔ تو ناظرین دیکھتے ہیں کہ زمدہ اپنے انتقام میں کیا کیا کرے گی، اور چنار خان کو کب پتہ چلے گا کہ یہ سب کچھ زمدہ کروا رہی ہے۔ جاننے کے لیے دیکھتے رہیے RGN اپڈیٹس۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے، خوش رہیے، اللہ حافظ۔